इमरान खान की जान को खतरा है। बिलावल भुट्टो को प्राइम मिनिस्टर बनाया। जावेद चौधरी ने किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत ही स्मार्ट मूव। एक अहम खबर देते हैं कि इमरान खान से बाजवा की मुलाकात हुई। आप ये वीडियो देखिए। खान साहब कहते हैं कोई लंदन प्लान था। मुलाकातें भी हुई हैं नवाज शरीफ साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं राव मुदस्सिर। आज के व्लॉग में बहुत ही खास खबरें हैं आपके लिए, जरूर देखिएगा। और आइंदा आने वाली खबरों से बाखबर रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल के बटन को भी दबा दीजिएगा। मोहम्मद जुबैर जो कि नवाज शरीफ के और मरियम नवाज के तर्जमान भी रह चुके हैं और मुस्लिम लीग नून का हिस्सा भी रह चुके हैं, बहुत खास थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए। उसके बाद इनके गवर्नर भी रह चुके हैं। उन्होंने पिछले दिनों काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में इनके एक भरपूर इंकिशाफ किया, मगर उनके इंकिशाफ के बाद जावेद चौधरी साहब ने भी अपने एक व्लॉग में अपना एक तज्जिया पेश किया, अपना जाती एनालिसिस पेश किया, वो भी बताएंगे आपको। पहले आप ये वीडियो देखिए जो कि मोहम्मद जुबैर की काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में उन्होंने कहा। अरे कोई लंदन में खुफिया मुलाकातें हुई थी जुबैर साहब, जिसकी वजह से ये सारी सुलह हुई थी आपस में भी। और वो कहते इमरान खान साहब कहते हैं कोई लंदन प्लान था। अरे ये लंदन प्लान हमारी पॉलिटिकल हिस्ट्री का नैरेटिव बन गया कि जी लंदन में सब मिलते हैं, प्लान होता है। मुझे ये तो नहीं पता कि किस तरह से मुलाकातें हुई थी, बट मुझे ये पता है, आई कैन बी वेरी 100% श्योर अबाउट इट, कि मार्च में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का वो जो फाइल किया गया था मार्च की 8 तारीख को, उससे तकरीबन 2 महीने पहले जनवरी में जनरल बाजवा की बातचीत शुरू हो गई थी। और आई एम नॉट श्योर कि उनकी मुलाकात, बट हमने सुना था कि उनकी मुलाकात 1 या 2 मुलाकातें भी हुई हैं नवाज शरीफ साहब के साथ। जी, तो आपने इस बयान को गौर से सुना होगा। इसमें काशिफ अब्बासी साहब ने सवाल पूछा कि इमरान खान कहते हैं कि कोई लंदन प्लान था, तो क्या लंदन में कोई ऐसा प्लान बना, खुफिया मुलाकातें हुई? तो आगे से मोहम्मद जुबैर साहब ने फरमाया कि मार्च में जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव हुआ था, तो उससे तकरीबन 2 माह पहले जनवरी में लंदन में मियां नवाज शरीफ और साबिक चीफ जनरल बाजवा की मुलाकात हुई थी। और उन्होंने ये कहा कि ये मुझे 100% श्योर है कि इनकी मुलाकात हुई और 2 महीने से ये राब्ते में थे। तो इस बयान के बाद ये तो साबित हो जाता है कि इमरान खान जो बार बार लंदन प्लान के बारे में बोलते हैं, वो सच कहते हैं कि लंदन में कोई ना कोई प्लान जरूर हुआ था। इसके बरअक्स जावेद चौधरी साहब ने अपने एक व्लॉग में ये कहा कि मेरी जाती मालूमात हैं, उनकी बेस पे वो ये इंकशाफ करते हैं कि जनरल बाजवा और नवाज शरीफ की कोई खुफिया मुलाकातें नहीं हुई। मियां नवाज शरीफ साहब से भी जावेद चौधरी साहब की लंदन में मुलाकातें होती रही। सवाल ये पैदा होता है कि जो बात मोहम्मद जुबैर जो के नवाज शरीफ और मरियम नवाज का बहुत ही खास आदमी था, जो उनका तर्जमान भी रहा है और उसके बाद उनका गवर्नर भी रहा है। आप पूरा प्रोग्राम अगर काशिफ अब्बासी का देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि उन्होंने कैसे कैसे इंकशाफात किए हैं। उन्होंने जो बात की वो बात ठीक है, या जो तज्जिया जावेद चौधरी ने किया है वो बात ठीक है? अब ये फैसला तो आपने करना है। हमारा काम था आपके सामने हकायक रखना और हमने वो रख दिए। अब ये फैसला आपने करना है कि दोनों में से सच कौन बोल रहे हैं। इसके बाद अब आपको दूसरी एक अहम खबर देते हैं कि इमरान खान साहब की ड्यूटी पर तैनात जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट थे, उनको तब्दील कर दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि ये तब्दीली जो की गई है, इसके पीछे बहुत ही कोई खास मामलात हैं और ये तब्दीली के बाद इमरान खान की जान को खतरा है। आखिर सवाल ये पैदा होता है कि जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम साहब थे, उन्होंने ऐसी कौन सी गलती की जिसकी वजह से उनको तब्दील कर दिया गया? उन पर एक एतराज तो ये था कि जो ऑडियो लीक हुई थी, वो भी शक उन पर किया जा रहा था कि शायद ये जो ऑडियो लीक है, शायद उसके पीछे मोहम्मद अकरम साहब हैं और उसके अंदर कोई उनका किरदार था, या फिर जो कोई उनकी ड्यूटी में था कि जब ये सिस्टम इंस्टॉल हो रहा था उसके ऊपर जब वो नजर रखनी थी, जो कि उनका काम था, शायद वो प्रॉपर तरीके से वो नजर नहीं रख सके। इसके अलावा एक और शक भी किया जा रहा था कि जो इमरान खान के इंटरव्यूज या जो उनकी बातें बाहर जा रही हैं, कि कुछ सवालात आ रहे हैं, कुछ उनके जवाबात जा रहे हैं, उसके अंदर भी मोहम्मद अकरम साहब का कोई कमाल था। ये सारे शक किए जा रहे थे उन पर। यहाँ तो वो सवाल और जवाब उन्होंने पहुंचाए, या फिर वो जब आ जा रहे थे तो वो उनकी नजर में आए, मगर उन्होंने उन्हें रोका नहीं या रोकने की कोशिश नहीं। ये सारे भी एतराज़ात मोहम्मद अकरम साहब पर हैं कि जो उधर एक्टिविटी ऐसी हो रही थी उनको उन्होंने रोका नहीं।
اس کے علاوہ جو جیل حکام کہتے تھے کہ عمران خان کے ساتھ یہ سلوک کریں یا یہ کیا جائے یا وہ نہ کیا جائے، وہ بھی وہ نہیں کرتے۔ بہرحال ان بہت سارے اعتراضات کی وجہ سے محمد اکرم صاحب کو وہاں سے ہٹا دیا گیا، ان کی جگہ پر اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کو تعینات کر دیا گیا۔ اس کے بعد آپ کو ایک اور خبر دیتے جاتے ہیں چلتے چلتے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ میں سرد جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی بہت ہی سمارٹ موو کر رہی ہے۔ اگر دیکھتے ہیں کہ ایوان صدر میں کون ہے تو وہ جناب آصف علی زرداری صاحب ہیں۔ چیئرمین سینٹ کون ہے؟ یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں، اور وہ بھی پاکستان مسلم لیگ کے ووٹ سے ہی آئے ہیں۔ اس کے بعد 2 گورنر مانگے تھے انہوں نے، ایک کے پی کا اور پنجاب کا، وہ گورنر بھی دونوں پاکستان پیپلز پارٹی کے۔ اس کے بعد وہ تیسری گورنرشپ بھی چاہ رہے تھے جو کہ سندھ کی چاہ رہے تھے، مگر وہ ایم کے ایم نے بیچ میں پھڈا ڈال دیا جو کہ اس کی وجہ سے ان کو نہ مل سکی۔ اس کے بعد بجٹ میں جتنا حصہ ان کو چاہیے تھا وہ ان کو ملا۔ پھر اس کے بعد جہاں جہاں انہوں نے اپنے آفیسرز کی پوسٹنگ کروانی تھی وہ بھی ان کی ہو گئی۔ اس طرح پورے کے پورے محکمے بھی ان کے پاس ہیں، ان کی گرپ میں ہیں۔ ہمارا نہیں خیال کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کوئی ایسی خواہش اب تک کی ہو جو کہ رہ گئی ہو، مگر سمارٹ موو یہ ہے کہ اب سرد جنگ جو ہو رہی ہے وہ کس وجہ سے ہو رہی ہے۔ اب جو کہ بجٹ پاس ہونا ہے اور وہ سنہری موقع ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، تو وہ کیا چاہ رہے ہیں؟ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو کو پرائم منسٹر بنایا جائے۔ ایک تو شاید ان کے دماغ میں یہ بھی چل رہا ہو کہ 50-50 کھیلیں، 2.5 سال شہباز شریف وزیر اعظم رہیں اور یہ کارڈ کھیلا جائے کہ 2.5 سال بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنایا جائے۔ پہلے وہ ان کو سپورٹ کریں پھر ان کو سپورٹ کریں۔ اگر یہ کارڈ ان کا چل گیا تو ویل اینڈ گڈ، اور اگر یہ نہیں چلا تو ایک اور کارڈ بھی ان کے پاس ہے، وہ یہ کھیلیں گے۔ اور آپ دیکھیے گا آنے والے وقت میں وہ یہ ضرور کریں گے، پنجاب میں اپنے لوگوں کو اوبلائج کریں گے، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو اس ٹائم پر پاکستان پیپلز پارٹی کا وجود پنجاب میں بالکل ختم ہو چکا ہے۔ پنجاب میں اگر دیکھیں تو پاکستان مسلم لیگ نون ہے اور دوسری سائڈ پر پاکستان تحریک انصاف ہے۔ پنجاب میں گنجائش بنانے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کو نون لیگ کی ناک رگڑنے کے لیے، ان کو ناکو چنے چبانے کے لیے یہ سنہری موقع ہے جو کہ وہ کبھی بھی ضائع ہونے نہیں دیں گے، کیونکہ اگر بجٹ پاس کروانا ہے تو وہ پاکستان مسلم لیگ نون سے اپنی شرائط ضرور منوائیں گے، اور آپ دیکھیے گا کہ مستقبل میں ایسا ہوگا۔ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر اپنی جڑیں مضبوط کرنا چاہتی ہے، یہی ٹائم ہے ان کے پاس یہ کرنے کے لیے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر بلاول بھٹو کو 2.5 سال کے لیے وزیر اعظم نہیں بناتا کسی بھی صورت، تو پھر پنجاب میں کچھ مشیر دے دیں یا کچھ وزیر دے دیں اور کچھ فنڈز دے دیں تاکہ وہ اپنے اپنے حلقوں میں جائیں، لوگوں کو انگیج کریں، لوگوں پر پیسہ لگائیں، اور اس کے بعد آنے والے الیکشن میں وہ ایوانوں میں پہنچ سکیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان مسلم لیگ یہ رسک لے گی؟ کیونکہ پاکستان مسلم لیگ کے پاس صرف اور صرف اب پنجاب ہی بچا ہے جہاں پر ان کا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ سخت مقابلہ ہے آنے والے الیکشن میں۔ آپ نے پچھلے الیکشن میں دیکھا کہ ایک پارٹی جس کا لیڈر جیل میں تھا، نہ ان کے پاس نشان تھا، نہ ان کے پاس کوئی لیڈرشپ تھی، سب بھاگے ہوئے تھے، مگر عوام نے پھر بھی ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان کو موریں لگائیں۔ اب آنے والا الیکشن پاکستان مسلم لیگ کے لیے پنجاب میں بالکل آسان نہیں ہوگا، اور کیا اس مشکل لمحات میں پاکستان مسلم لیگ اتنا بڑا رسک لے گی کہ وہ پنجاب میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو سپیس دے؟ دیکھتے ہیں کہ یہ اب کیا ہوگا، مگر پاکستان پیپلز پارٹی بھی مسلم لیگ نون کو ناکو چنے چبوانے جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ یہ تھی آج تک کی خبریں، اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، جلد ملیں گے انشاءاللہ تعالی ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ پاکستان پائندہ باد، اللہ حافظ۔